बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 26 दिसंबर बरोज़ हफ़्ता हम बात करेंगे मुराद अली शाह के ख़िलाफ़ सिंध हाई कोर्ट की बड़ी एक अहम कार्रवाई आपके साथ मैं शेयर करूंगा। और मैं समझता हूं कि ये इतनी बड़ी कार्रवाई और अहम कार्रवाई है कि मुराद अली शाह और उनकी हुकूमत अब ख़तरे में पड़ गई है। वो डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करेंगे। उसके अलावा खुर्शीद शाह और बिलावल ज़रदारी की मुलाकात हुई है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और साथ हम बात करेंगे जो बिलावल के जियाले हैं, वो गड़ी खुदा बख्श जो जलसा होने लगा है उसके लिए आजकल भत्ता इकट्ठा कर रहे हैं। मैं चंदे का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल नहीं करूँगा कि चंदा इकट्ठा करना अलग बात होती है और भत्ता मांगना अलग बात होती है। जब आप चंदा लेने जाते हैं, आप किसी को रिक्वेस्ट करते हैं कि हम ये कोई अच्छा काम करने लगे हैं और ये वेलफेयर का काम है या कोई नेक काम है, और उसके लिए आप अपनी जो आपकी बसात है उसके मुताबिक आप जो है इसमें अपनी जो है हिस्सा डालें। लेकिन जब आप किसी के पास जाएं, आप उससे पैसे मांगें, वो पैसे ना दें और आप उसको उसके दफ्तर में ही जो है वो जलील करें और उसके दफ्तर में ही उसकी जो है आप धुलाई कर दें और आप उसके साथ बदतमीज़ी करें और आप उसे मारें पीटें, ये चंदा नहीं होगा, ये भत्ता होगा। और ये क्योंकि पहले भी भत्ताखोरी करते हैं, डाका जनी और भत्ताखोरी ये इनका एक सियासी मंशूर बन चुका है जरदारी की जमात का। क्योंकि ये भुट्टो की जमात का या जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जो मंशूर था वो तो था ही, अब ये जो जरदारी की जमात है उसका मंशूर डाका जनी, जाली अकाउंट्स में ट्रांजैक्शन, करप्शन और भत्ताखोरी। एमएस हैं जो वहाँ के इलाकाई हॉस्पिटल है, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, उसके एमएस हैं, उनके पास बिलावल के जियाले जाते हैं चंदा लेने के लिए और वहाँ जाकर उनसे चंदा मांगते हैं। और जब वो चंदा नहीं देते, या अब देखिए ना, आपने किसी को कहना भाई 1 लाख का चेक दें, अब 1 लाख का चेक उसके पास 1 लाख नहीं है, तो आप अगर वो एमएस है तो वो सरकार का मुलाजिम है, वो कोई आपका ज़ाती मुलाजिम तो है नहीं, क्योंकि उसने गुस्ताखी की है। तो बिलावल के जियालों ने वहीं पर उसको जो है उसकी चित्रोल की है, उसको मारा पीटा है, उसको उसके दफ्तर में जलील किया है। और मैं समझता हूँ कि ये किसी जमहूरियत में इस तरह की चीज़ों का कोई कंसेप्ट नहीं है, किसी जो है वो सियासत में इस तरह की चीज़ों का कंसेप्ट नहीं है। और ये लोग अपने आप को सिविल सुपरमेसी की बात तो करते हैं और ये गड़ी खुदा बख्श पर बरसी तो मनाएंगे बेनज़ीर भुट्टो की, लेकिन इनकी हालत ये है कि ये भत्ताखोरी करते हैं और लोगों के ऊपर तशद्दुद करते हैं। दूसरी तरफ खुर्शीद शाह और बिलावल ज़रदारी की मुलाकात हुई है और बिलावल ज़रदारी जो कि बड़े अरसे बाद, और हमेशा बड़ा दुख रहा है खुर्शीद शाह को। खुर्शीद शाह आमदन से ज़्यादा असासाजात केस में जेल में हैं। वो जब से आए हैं तो उनको एक फ़ायदा है, सिंध में उनको एक बड़ी जो है वो सहूलत है जो यहाँ पंजाब के लोगों को कम मिलती है। वो सहूलत ये है कि वो जब से आए हैं वो एक निजी हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज हैं। जैसे मीर शकील और रहमान सर्विसेज हॉस्पिटल में रहे थे, इसी तरीके से ये एक निजी हॉस्पिटल में है और मौसूफ़ बिल्कुल ठीक है। जब आप उनकी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ जिस दिन उनकी हेयरिंग होती है उस केस की, तो वो हम उसके ऊपर तस्वीर भी लगाते हैं जो थंबनेल है, और आप मीडिया पर भी देखते होंगे, वो मीडिया से गुफ्तगू करते हैं और वो मौसूफ़ बिल्कुल आपको तंदुरुस्त नज़र आते हैं। जैसे नवाज़ शरीफ हैं, वो आपको पिज़्ज़े खाते नज़र आते हैं और उस पर सवाल किया जाए तो मरीम नवाज़ चीखती हैं। तो खुर्शीद शाह एम्बुलेंस पर आते हैं, एम्बुलेंस के ज़रिए वो अदालत में पेश होते हैं, मीडिया से गुफ्तगू करते हैं, बड़ा जो है वो उन्होंने ठाट बाट के साथ आते हैं। उनके जो वहाँ पर मुलाजमीन हैं जो उनको अपना सरदार समझते हैं या अपना वडेरा समझते हैं, वो उनके पाँव भी पड़ते हैं, सारा कुछ होता है। और वहाँ पर जो पुलिस अफसरान हैं वो भी हमें नज़र आते हैं कि वो किस तरीके से उनकी खुशामद कर रहे हैं या उनकी जो है उनकी तवज्जो जो है वो अपनी तरफ मबजूल करना चाहते हैं खुशामद करके। जब ये सारा मामला हम देखते हैं तो फिर वो कौन सी जेल हुई और वो कौन सा मामला हुआ, लेकिन उसके बावजूद खुर्शीद शाह नाराज़ थे ज़रदारी ख़ानदान से। और उसकी वजह यह है, एक तो उनकी दरख्वास्त ज़मानत लटकी हुई है सुप्रीम कोर्ट में, रज़ा रब्बानी साहब उनके वकील हैं और रज़ा रब्बानी साहब केस को आर्गू नहीं कर पा रहे, उनके पास कुछ बोलने को है नहीं। पिछली तारीख पर भी जब मेरिट पर बात हुई तो वो इधर उधर की कहानियाँ सुनाने लगे। जब इधर उधर की कहानियाँ सुनाने लगे, जस्टिस मुशीर आलम साहब ने उनको टोक दिया था। उन्होंने कहा था आपके खिलाफ एलिगेशन है, आपने चोरी की है, आप उसका जवाब दें, आप इधर उधर की बातें ना करें, जिस पर भी रज़ा रब्बानी साहब ने उसको एडजर्न करवाया था।
اب جو ہے وہ خورشید شاہ ایک بات کا گلہ کرتے تھے کہ مجھے میری پارٹی بھول گئی ہے اور مجھے میری پارٹی بالکل نہیں، حالانکہ خورشید شاہ جو کہ پارلیمان شاہ جن کو کہا جاتا تھا اور پارلیمنٹ کی باتیں کیا کرتے تھے، اور جب عمران خان کا دھرنا تھا تو اس وقت یہ اپوزیشن لیڈر تھے اور اتنے غرور میں اور اتنے مغرور ہو کے بولا کرتے تھے کہ انسان سمجھتا تھا کہ یہ ان کی جو بادشاہت ہے یہ ہمیشہ کے لیے رہے گی، لیکن آج ان کا غرور جو ہے وہ سر جھکا چکا ہے اور اب وہ دکھی ہیں کہ زرداری خاندان نے ان کو بلا دیا ہے اور وہ NRO جو بھی ان کو ملنا ہے وہ اپنے معاملات سیدھے کر رہے ہیں۔ خورشید شاہ کے بارے میں کسی کو کوئی جو ہے وہ کوئی سوچتا نہیں ہے یا کوئی خورشید شاہ کے حال پر رحم کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اس لیے بلاول زرداری گئے ان سے ملاقات کرنے اور ان کو راضی کرنے کہ آپ پریشان نہ ہوں اور انشاءاللہ معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔ وہاں پر خورشید شاہ نے بلاول زرداری سے یہ کہا ہے کہ یہ جو استعفے دینے جا رہے ہیں آپ اتنی بڑی غلطی نہ کریں، آپ کو 1985 کے الیکشنز مائنڈ میں رکھنے ہوں گے اور تب غلطیاں ہوئی تھی اور ان غلطیوں کا خمیازہ ہم نے بھگتا تھا، اور اگر دشمن سے ہو سکتی ہے کارگل جنگ ہو یا کوئی اور معاملہ ہو جب ہم دشمن کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں، ہم ان کے ساتھ مفاہمت کر سکتے ہیں، ہم ان کے ساتھ بات چیت کر سکتے ہیں، تو ہم جو ہے وہ جو مخالف پارٹی ہے یا حکومت ہے اس کے ساتھ کیوں نہیں جو ہے وہ مذاکرات کر سکتے یا اپنے معاملات کو ہم بیٹھ کر کیوں نہیں ہینڈل کر سکتے، ان معاملات کو ہم جو ہے وہ اچھے طریقے سے کیوں نہیں دیکھ سکتے۔ تو اب یہ اصل میں جو لوگ جیلوں میں ہوتے ہیں ان کو مفاہمت بڑی یاد آتی ہے، چاہے وہ شہباز شریف ہوں، چاہے خورشید شاہ ہوں یا کوئی اور بندہ ہے جو جیل میں ہوتا ہے، اس کا بالکل وہ سیٹ ہوتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ کسی طریقے سے کوئی مکا ہو اور ہماری جان چھوٹے، ان کو باقی تو کنسرن ہے نہیں، نہ پارٹی سے نہ عوام سے۔ تو یہ خورشید شاہ کا اعتزاز احسن کے بعد میں سمجھتا ہوں یہ بڑے لیڈر ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے جنہوں نے ریزائنز اور استعفوں کی مخالفت کی، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ استعفے نہیں ہونے چاہیے۔ اب یہ تو پاکستان پیپلز پارٹی پہلے بھی استعفے نہیں دے رہی اور وہ ضمنی الیکشن کی طرف جا رہی ہے۔ دوسری طرف مراد علی شاہ کے خلاف ایک درخواست فائل کی گئی سندھ ہائی کورٹ میں، اور اس درخواست میں یہ کہا گیا کہ جو مراد علی شاہ ہے اس نے اپنی جو کیبنٹ ہے وہ الگ ہے، مشیروں اور وزیروں کی انہوں نے درجنوں مشیر وزیر رکھے ہوئے ہیں۔ ہم تو اکثر سنتے ہیں نا عمران خان کے بارے میں جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی تنقید کرتی ہے، اور جو دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ نون لیگ بھی تنقید کرتی ہے، پھر انہوں نے بڑی درخواستیں فائل کی، اسلام آباد ہائی کورٹ کیا، اس کے بعد لاہور ہائی کورٹ، پھر اب معاملات سپریم کورٹ میں گئے، سپریم کورٹ نے بھی خارج کر دی۔ لیکن مراد علی شاہ کا تو انوکھا کام سب سے انوکھا ہوتا ہے۔ مراد علی شاہ نے جو بلاول ہاؤس کے ملازمین تھے سب کو ہی اپنا مشیر بنا دیا۔ اب وہ صرف مشیر ہی نہیں بنایا، کام کوئی نہیں ہے، دیکھیں نا وفاق کی تو ہمیں سمجھ آتی ہے، اس نے فارن پالیسی کو بھی دیکھنا ہے، اس نے آپ کی معیشت کو بھی دیکھنا ہے، اس نے آپ کی ہیلتھ کو بھی دیکھنا ہے، جو فیڈرل لیول کے کام ہے وہ تو انہوں نے کرنے ہیں۔ لیکن اب ایک مراد علی شاہ اور مراد علی شاہ کے ایک مشیر جیل خانہ جات تو جیل میں ہیں، باقی جو لوگ ہیں اب انہوں نے کیا کیا کہ درخواست فائل کی گئی کہ جناب ایک تو درجنوں، اچھا ورڈ جو ہے اس پٹیشن میں اس میں یہ کہا گیا درجن کی بات نہیں ہوئی، درجنوں مشیران ہیں، اور ان کے جو ہے جو انہوں نے معاون خصوصی رکھے ہوئے ہیں مراد علی شاہ نے، نہ صرف وہ غیر قانونی ہیں اور ان کو یہ نواز رہے ہیں، ان کو یہ جتنا کچھ دے سکتے ہیں، کام کوئی بھی نہیں ہے لیکن یہ ان کو نوازی جا رہے ہیں۔ اور دوسری بات اس درخواست میں یہ کی گئی تھی کہ مراد علی شاہ کے جو معاون خصوصی ہیں یا جو مشیران کی فوج ہے وہ فوج کیبنٹ کے اجلاس میں بھی جاتی ہے اور وہاں پر مشیران کی سنی جاتی ہے، وزیروں کی نہیں سنی جاتی۔ اور مجھے لگتا ہے یہ کسی وزیر نے درخواست دلوائی ہونی ہے، جو سندھ حکومت کے وزیر ہیں ان میں سے کسی کی یہ درخواست آئی ہوگی، کیونکہ یہ معاملہ جو ہے وہ اب اتنا آسان تو رہا نہیں۔ سندھ ہائی کورٹ نے ایڈوکیٹ جنرل سے یہ سوال کیا، استفسار کیا، ہاں بھئی آپ نے یہ جو سندھ کا ایک اگر وہ صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے تو اس کو کتنے چاہیے ہوں گے مشیر؟ تو کوئی 2 ہوں، 4 ہوں، 6 ہوں، 8 ہوں، 10 ہوں، سمجھ آتی ہے یہ درجنوں مشیر یہ کس کام کے لیے ہیں؟ پھر عدالت نے کہا کہ ایک تو آپ ہمیں اس کی تعداد بتائیں کہ ٹوٹل کتنے مشیران اور معاون خصوصی ہیں وزیر اعلیٰ کے، دوسرا ان کا ہمیں اسپیسیفک کام بتائیں کہ وہ کر کیا رہے ہیں اور ان کی اب تک کی کنٹریبیوشن کیا ہے، تیسرا ہمیں یہ بتائیں کہ آپ ان کو نوازتے کیا ہیں، ان کی تنخواہیں کیا ہیں، ان کو کیا وزیر کے برابر تنخواہ دے رہے ہیں یا آپ ان کو جو ہے وہ کوئی اور آپ نے اسپیشل ان کے لیے کوئی چیز بنائی ہوئی ہے، تو آپ وہ بتائیں کہ آپ ان کو کیا دے رہے ہیں۔ اور چوتھا یہ کہ وہ کیبنٹ کے اجلاس میں کس حیثیت سے جو ہے وہ بیٹھتے ہیں، وہ کیبنٹ کے اجلاس میں کیسے جا سکتے ہیں، اور وہ کس قانون کے تحت کیبنٹ کے اجلاس میں جا کر سارے معاملات
सवालात को देखते हैं तो ये सारे सवालात पूछे हैं और जिसका जवाब एडवोकेट जनरल को कहा कि आपने आज ही देना है, लेकिन एडवोकेट जनरल ने कहा कि मुझे इसके ऊपर मुशावरत चाहिए होगी और मुझे इसके ऊपर थोड़ी सी तैयारी का टाइम दिया जाए। तो अदालत ने कहा कि ये छुट्टियों के बाद जैसे ही जो है वो काम वर्किंग रेगुलर शुरू होगी तो फ़ौरन आपका केस फिक्स किया जाएगा और तब तक आप अपनी रिपोर्ट तैयार कर लें। और अदालत ने कहा अगर कहीं हमें इलीगैलिटी नज़र आई हुई या हमें कहीं ये नज़र आया कि अपने लोगों को नवाजा गया है और हमें ये नज़र आया क्योंकि जहाँ वहाँ पे सिंध में तो कोई मेरिट है ही नहीं, कोई क्राइटेरिया है ही नहीं, वहाँ पर तो करप्शन ज़्यादा जो पुलिस अफसरान हैं वो तरक्कियाँ करके बड़े बड़े अफसर लग रहे हैं। तो आपको नज़र आ जाएगा कि वहाँ कैसे कैसे उन्होंने बिलावल हाउस के चौकीदारों को भी वहाँ मुशीर रखवा दिया ताकि तनख्वाहें इधर से जाएँ, नौकरी वो जरदारी ख़ानदान की करें। तो अब देखते हैं इस पर मुराद अली शाह और इनकी हुकूमत का क्या जवाब आता है। तो जो भी डेवलपमेंट होगी हम आपके साथ शेयर करेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान कामयाब नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।